बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। सदक़ल्लाहु माशाअल्लाह। ये माज़रत मुझे इसलिए मांगनी पड़ रही है कि हमारे इस महफिल में मौजूद है हमारे बहुत ही मुक़्तदर उलमाए कराम, जिनमें अल्लामा मौलाना प्रोफेसर सलीम अख्तर साहब हैं, अल्लामा मौलाना हमारे मोहम्मद असलम जाहिद साहब हैं, कारी इस्माइल साहब हैं। इनकी मौजूदगी में ये जसारत तो नहीं करनी थी, लेकिन हमने किसी वजह से इस रवायत को थोड़ा तब्दील किया है। और ये भी है कि आप हमारे लिए इतने काबिल एहतराम हैं कि मुझे ये इंतखाब करने में दिक्कत आ रही थी कि किसको बुलाऊं और किसको ना बुलाऊं। इसलिए मुझे उम्मीद है कि आप पूरा बहुत मेहरबानी थी। अच्छा, मैं इस तकरीब को तोड़ नहीं देना चाहता, लेकिन कुछ बातें करूंगा क्योंकि मैंने कहा है कि ये माइक और स्टेज मुझे बार बार नहीं मिलेगा। सबसे पहले तो मैं आप साहबों का शुक्रिया अदा करता हूँ, आप जो आए हैं। और मुख्तसरन अगर मैं ये कहता चलूँ इफ्तिखार कैसर साहब कि ये जो इसमें क्वांटिटी तो इतनी नहीं है, नंबर्स तो इतने नहीं है, लेकिन जो भी यहाँ बैठा है वो किसी न किसी तंजीम, किसी न किसी जमात का या तो सदर है या सेक्रेटरी है। इस लिहाज से ये लोग, इनके पीछे लोगों की एक फौज है। अगर उस फौज को बढ़ाता तो फिर एक रेस्टोरेंट नहीं 10 रेस्टोरेंट होते तो वो शायद पूरे ना आते। लेकिन मैंने ये फैसला किया कि बेहतर ये होगा कि चूंकि ये सरकर्दा लोग हैं और इनका राब्ता अखबार के साथ रहता है, ये इनको मौका फराहम किया जाए कि आपके साथ तारुफ कराया जाए और आपको भी मौका फराहम किया जाए कि इनके साथ भी आप बातचीत कर सकें। ये वो लोग हैं। कार्रवाई को आगे बढ़ाते हुए अगर मैं दावत दूँ, और दावतों का तकरीर का सिलसिला है वो भी मैंने महदूद रखा है और मुख्तसर सी तकरीरें हैं, लेकिन तमाम तंजीमों की नुमाइंदगी, चूँकि शेफील्ड में हमारा पाकिस्तान मुस्लिम सेंटर करता है, एक नुमाइंदा तंजीम है। अगर मैं उसके चेयरमैन चौधरी मोहम्मद अली साहब को दावत दूँ कि वो स्टेज पर आकर तो एक तो आप हमारे मेहमान का उनको खुशामदीद करें, और इसके बाद आपने जो भी जिस तरह भी अपने ख्यालात का इज़हार करना चाहिए आपको आज़ादी है। रवायत उन्होंने तोड़ दी है। मैंने सोचा आज ये माइक नहीं छोड़ेंगे। I won't be welcome Iftikhar Kaisar Sahab, Chief Visitor of Jung, South Yorkshire, Jyoti Mohammed Sahab, the President of tonight, these proceedings, and all our fantastic audience, अपनी हमारी माएँ बहनें और बेटियाँ यहाँ पे मौजूद हैं, सबको खुशामदीद कहता हूँ। मैं समझता हूँ कि आज हमारे लिए बहुत ही फख्र की बात है कि जो एडिटर जंग के हम यहाँ मौजूद हैं, इनकी अखबारात अपने हर वक्त हम देखते रहे हैं, पढ़ते रहे हैं। और ये उस वक्त वजूद में आया जिस वक्त 1970s में जंग उस ज़माने में आया। आज तो मीडिया का दौर है कि आप इंटरनेट है, टीवी है, हर चीज़ है, लेकिन उस वक्त जो कनेक्शन इन्होंने बहाल किए और कम्युनिटी के साथ, और ख़ास करके जितने हमारे लीडरान उस ज़माने में जिनकी इन्होंने रिप्रेजेंटेशन की है, मैं समझता हूँ माशाल्लाह बहुत ही लाजवाब रही है। और सिर्फ ये नहीं हुआ, इसके अलावा इनका जो जंग की जो नुमाइंदगी रही है और जो इनकी रिप्रेजेंटेशन उसमें देखा कि बाइलिंगुअल न्यूज़ रहा हमेशा, ताकि जो बच्चे हमारे यहाँ से नहीं पढ़ सकते थे, उर्दू नहीं पढ़ सकते, उनको भी अपॉर्चुनिटी मिलती रही है ताकि वो भी पढ़ सके और समझ सके और अपने मुल्क के साथ कनेक्शन रख सके। इसके अलावा कैसे साहब, आप तो माशाल्लाह वहाँ लंदन में अपनी अखबारात वगैरह लिखते रहते हैं, लेकिन हमारे लिए और जंग के फोरम के लिए और हर के लिए हमारे लिए जो नुमाइंदे होते हैं, जो फुट सोल्जर होते हैं, हमारे शफकत मिर्ज़ा साहब और जितने यहाँ साफी बैठे हुए हैं, यही है, इनका हम चेहरा देखते हैं और यही हमारी नुमाइंदगी भी करते हैं, हमारी खबरें भी भेजते हैं और हमें प्रमोट भी करते हैं। अगर ये लिंक ना हो, अगर ये लिंक ना होता तो हमारे लिए बहुत मुश्किल होता।
کہ ہم اپنے کلیکشن جو ہے وہاں سامنے پہنچا سکیں. لیکن الحمدللہ آپ کے نیوز پیپر نے جو فروغ کیا ہے، خاص کر کے جس وقت ہمارے لوگ نذیر احمد صاحب ان کو جس وقت سامنے کاؤنسلر سے جس وقت لوگ بنے، اور جو فخر اور جیسے آپ کی اس وقت رپورٹنگ ہوئی ہے بہت ہی ماشاءاللہ لاجواب رہی ہے. So we're really proud of the work what you have done over many years itself. And inshallah it will go from strength to strength in many years to come itself. مرزا صاحب کے متعلق میں خاص ایک بات کرنا چاہتا ہوں. الحمدللہ انہوں نے پچھلے 40 برس سے ہمارا ان کے ساتھ تعلق رہا ہے، اور پچھلے 40 برس سے جیسے میں نے ارلی ڈیٹ میں پایا آج بھی ویسے ہی ہے. ان میں نہ کوئی تبدیلی آئی ہے، نہ انہوں نے کسی کے ساتھ ایک کے ساتھ میٹنگ کی ہے، یا انہوں نے کبھی کوئی فرکشن پیدا کیا ہے. جو ہمارا ساتھ کے آپشن میں الحمدللہ جو یونٹی جو بنی ہوئی ہے، یہ انہی انصافیوں کی وجہ سے ہے. مرزا صاحب نے جو قائم اور روایت قائم کی ہے تاکہ سب اتحاد کے ساتھ چلیں، سب کو آگے چلائیں. الحمدللہ اس کا سہرا ساتھی آپشن کی سطح پہ جاتا ہے اپنے مرزا صاحب کے لیے. میں آپ سے ایک چیز میں ضرور کہوں گا کہ مجھے اگر مجھے یاد ہے کہ کسی کتاب ہوا جنگ کے حوالے سے جو میگزین پہلے اس کی ایڈیٹر بھی ہوا کرتے تھے، وہ لکھا کرتے تھے. ہماری تمنا یہ ہے کہ اس کو واپس اگر بحال کر سکیں تو ہمارے لیے بہت ہی اچھی بات ہوگی. اور اس کے علاوہ جو جنگ فورم تھا یہ کسی وجہ سے ختم ہو گیا، اگر اس کو واپس ہم بحال کر سکیں میں سمجھتا ہوں کہ کیونکہ اب وقت آ چکا ہے کہ آپ واپس کمیونٹی میں آئیں. آج سے 18-20 برس پہلے آپ یہاں شیفیلڈ میں بھی آئے تھے، اس وقت بھی جنگ کا فورم ہوا تھا. اگر اس کو واپس ہم بحال کر سکیں میں سمجھتا ہوں ہمارے لیے بہت ہی خوشی کی بات ہوگی. ہماری جو ٹیم جتنے آپ کے ہمارے یہاں صحافی بیٹھتے ہیں، ہمارا اپنا میڈیا اس وقت آج یہاں نماز رات بیٹھے ہیں، یہ سب ان سب کی جانب سے میں آپ کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں، تھینک یو بھی کہتا ہوں. جتنی جو آپ کی حوصلہ افزائی کی، ان کی رپورٹنگ کی، اور یہ سب لیڈر اور ہم جو لیڈر بنے ہیں آپ کے نیوز پیپر کی وجہ سے. اگر یہ رپورٹنگ نہ ہوتی، اس وقت تو ہمارے پاس مانامہ علم بھی ہے جو 8 مہینے کا یہاں سے رپورٹنگ ہوتی ہے. لیکن keep up the good work what you know many years itself. Really proud of Daily Journey sir. بہت بہت شکریہ محمد علی صاحب، آپ نے جو خیراتی کلمات کہے بالخصوص میرے لیے. جنگ کے لیے تو آپ نے کہنے نہیں تھے، کیونکہ میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ جنگ کی واقعہ ہی ایک کنٹریبیوشن ہے کمیونٹیز کو یکجا کرنے میں، کمیونٹیز میں اویئرنیس پیدا کرنے کے لیے. جنگ کی جو کنٹریبیوشن ہے اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. وہ کہ بہت سے اور بھی اخبار اور جرائد آئے، ہر ایک نے اپنا اپنا کام کیا اپنے اپنے طور پر، لیکن جنگ ایک واحد ایسا اخبار ہے جو جب سے جہاں انگلینڈ میں شروع ہوا ہے تب سے آپ تک قائم و قائم ہے، اور انشاءاللہ ہماری دعا ہے کہ یہ قائم و قائم رہے گا. اب جب کہ اس کے ایڈیٹر جیسے افتخار صاحب یہ بن گئے ہیں، یہ ہم نے اس سے قبل یہاں اس تقریب سے قبل ہم جنگ اس فرنٹ رو پر میں یہ جنگ کے صحافی بیٹھے ہوئے تھے مختلف شہروں سے آ رہے تھے، تو ہم نے آپس میں میٹنگ کی اور وہاں بھی اس بات کو کہا کہ یہ افتخار صاحب ہمیں خوشی ہے کہ ہم نئے سے ہی ہیں اور یہ جانتے ہیں کہ کمیونٹی اخبار سے کمیونٹی کی کیا توقع ہوتی، اور انہوں نے جو باتیں کی اس سے ان باتوں کو دہرایا بھی کہ یہ میں چاہتا ہوں کہ یہ تبدیلیاں لاؤں گا. مجھے امید ہے کہ جو تبدیلیاں آئیں گی جنگ میں وہ افتخار صاحب خود بھی بتائیں گے آپ کو اور آپ انہیں پسند کریں گے. تو اب میں اسٹیج پہ بلاتا ہوں جس اگلے مہمان کو. اگر میں شیفیلڈ سے پہلے نمٹ ہوں تو پھر راتوں کی طرف ہوں تو پھر میرے خیال میں وہ بہتر رہے گا. شیفیلڈ میں لب ڈیم کے لیڈر ہیں